गिलगित में, गिलगित स्कर्दू कारगिल की पहली लड़ाई 48 में हुई थी। कारगिल पाकिस्तान ने कैप्चर कर लिया था। पाकिस्तान कारगिल कैप्चर कर चुका था। 99 में इसकी तारीख दोबारा दोहराई गई है, लेकिन हम आपको पहले ये बात, गिलगित और स्कर्दू और वो सारे इलाके, मुजफ्फराबाद मुजाहिदीन ने इस तरफ से आजाद कराया, नॉर्थ के इलाके जो थे वो चित्राल की मलेशिया ने आजाद कराया, पाकिस्तानी फौज दाखिल हुई इसमें। पूंछ का जो गैरिजन था 1 साल उसका मुहासरा रहा है, हिंदुओं का जो गैरिजन मुसलमानों ने घेरा रखा है। लेकिन बड़ी शदीद गलतियां जब ओकन लेक की गद्दारी की वजह, ओकन लेक और ग्रेसी की गद्दारी की वजह से बहुत शदीद गलतियां हमसे डिले हुआ हमसे कि इंडियंस वर एबल टू कैप्चर श्रीनगर एयरपोर्ट। मुजाहिदीन जो यहां से दाखिल हुए थे कश्मीर फतह करने के लिए, उनसे भी गलतियां हुई। कश्मीर का श्रीनगर एयरपोर्ट कैप्चर करने से पहले कंफ्यूजन हो गई, वो रुक गए क्योंकि ट्रेन सोल्जर्स नहीं थे, वॉलंटियर मलेशिया थी, कंफ्यूजन हुई, दिक्कत हुई। ये तारीखी मौके होते हैं, लम्हों की खता होती है, सदियों में सजा काटनी पड़ती है। कश्मीर आजाद कराने का वो हमारे पास एक शानदार मौका था कि इस बात के बावजूद कि गद्दारी हमारे साथ की गई थी, अंग्रेजों ने गद्दारी की थी, अंग्रेजों ने पूरे गुरदासपुर और सारे रूट्स उनको दे दिए थे, उसके बावजूद हम वॉलंटियर्स के जरिए हम कश्मीर श्रीनगर कैप्चर कर सकते थे, लेकिन आखिरी लम्हे पे कोई डिले हो गया और वो एक तवील कहानी है। ये क्या मामला हुए। लेकिन अब मेरे सवाल की तरफ आते हैं, कश्मीर को जगलर वेन कहने की क्या वजूहात हैं? देखिए, जैसे हमने बात आपसे कही कि कायद आजम एक बसीरत के वाले इंसान और चीते का जिगर रखते थे। ही हैड द पावर एंड द करेज कि जो फॉरेन पॉलिसी, जो विजन वो रखते थे, उसको इंप्लीमेंट करने की जरूरत भी थी उनके अंदर। तमाम पाकिस्तान के दरिया कश्मीर से निकलते हैं। पाकिस्तान एग्रेरियन सोसाइटी है, हमारे यहाँ ज़राअत हमारी बुनियाद है। आज वही फितना जिसको कायद आजम 48 में देख रहे थे, इंडिया वुलर बैराज और किशन गंगा डैम और भाषा डैम और न जाने कौन कौन से डैम बना के हमारे दरिया बंद करने की कोशिश कर रहा है। 21वीं सदी में जो जंगें होंगी वो जमीन पे नहीं, पानी पर होंगी। और इंडिया, और इस बात को कायद आजम समझते थे, इसी वजह से उन्होंने कश्मीर को पाकिस्तान की शहरक कहा था और अपनी पूरी कुव्वत झोंक दी थी इस बात में कि कश्मीर को हम आजाद कराएं। देखिए, कायद आजम का इंतकाल सितंबर में होता है। दिसंबर के करीब उस वक्त की पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने जाके, उस वक्त कैफियत क्या होती है, इंडिया की गवर्नमेंट भीख मांगती हुई घुटनों के बल गई यूनाइटेड नेशंस के पास, खुदा के वास्ते मुजाहिदीन को और पाकिस्तानी फौज को रोको, कश्मीर हमसे हैंडल नहीं हो रहा, जो आप कहेंगे हम करने को तैयार है। यूएन रेजोल्यूशन इंडिया के कहने पर पास हुई, यूएन ने कंडेम किया, यूएन ने पूरा डिसीजन दिया, इंडिया ने एक्नॉलेज किया उनको कि हम इसमें फैसला कराएंगे, प्लेबिसाइट कराएंगे, आप किसी तरह पाकिस्तानी फौज को रोकें, सीज फायर करवाएं। जंग 1.25 साल से जारी थी उस पाकिस्तान की कि जिसके पास लिखने के लिए कागज नहीं था, वो अपनी जगुलर वेन को, अपनी शहरत को बचाने के लिए कायद आजम के हुक्म पर मुसलसल कश्मीर में हम जहाद कर रहे थे और उसको आजाद कराने की कोशिश कर रहे थे। कश्मीर फॉल होने लगा था। यहां पर पाकिस्तान गवर्नमेंट कॉम्प्रोमाइज कर गई, यहां वो मैदान जंग में जीती हुई बाजी, हम फिर डायलॉग टेबल पे हार गए। इंडिया को वक्त चाहिए था, हमने सीज फायर कर दिया, सीज फायर किया और वो दिन और आज का दिन कश्मीर की लाइन ऑफ कंट्रोल जिसने जो जगह कैप्चर की हुई थी, इंडिया ने थोड़ा आगे बढ़कर आखिर सीज फायर से पहले कारगिल दोबारा कैप्चर कर लिया। गिलगित स्कर्दू अभी भी हमारे पास है, मुजफ्फराबाद हमारे पास है। जो आज नक्शा आपको नजर आता है, ये 48 की उस लड़ाई में पाकिस्तानियों ने मुजाहिदीन की मदद से, चित्राल स्काउट्स की मदद से, रेगुलर पाकिस्तान आर्मी की मदद से, इस बात के बावजूद कि अंग्रेज फौज ने गद्दारी की थी और मुसलमानों के हमारे पास वसाइल बिल्कुल नहीं थे। लेकिन जिस चीज को हम एम्फसाइज करना चाहते हैं, देखिए एक बात बहुत अहम है समझने की, जो डिस्प्यूटेड टेरिटरीज होती हैं, जो इलाके मुतनाजा होते हैं, वहां पर इंटरनेशनल बॉर्डर लॉज अप्लाई नहीं करते, वो इंटरनेशनल बॉर्डर्स नहीं कहलाते। जिसका जो बस चलता है वो उस पर कब्जा कर लेता है जाके, एंड दिस इज द इंटरनेशनल लॉ। नो मैंस लैंड, नो मैंस लैंड है। अंग्रेजों ने फॉकलैंड्स के पे कब्जा किया हुआ था, अर्जेंटीना ने कहा ये हमारा है, जाके कब्जा कर लिया, अंग्रेजों ने फिर छुड़ा लिया, किसी ने कुछ नहीं कहा। ये इसी तरह हो, देखिए रियासत हैदराबाद की, अंग्रेजों ने हैदराबाद की रियासत पर भी इसी तरह कब्जा किया। उस्मान अली खान ने मुजाहमत की, 5 दिन लड़ाई हुई शदीद, हिंदुस्तानी फौज ताकत के बोल पे हैदराबाद पर कब्जा किया उन्होंने, जूनागढ़ की रियासत पर कब्जा किया, ऑपरेशन पोलो का नाम दिया था उन्होंने, जो हैदराबाद की रियासत पर उन्होंने कब्जा किया। कश्मीर में भी उन्होंने फौजें भेजी, हमने भी फौजें भेजी, लड़ाई हुई। ये पॉलिसी कायद आजम की बनाई हुई है कि जो और ये दुनिया में एक्सेप्टेड पॉलिसी है कि देखिए हमको छुप छुप कर खुफिया तौर पर कश्मीर की मुजाहिदीन की मदद करने की कोई जरूरत नहीं है। दिस शुड बी पार्ट ऑफ आवर डिक्लेयर्ड फॉरेन पॉलिसी, क्योंकि डिस्प्यूटेड टेरिटरी है। लाइन ऑफ कंट्रोल पे पिछले 60 साल से अगर हम आपको तारीख बताएं, वो ये है कि कोई फिक्स बॉर्डर्स नहीं है वहां। उनका बस चलता है, वो एक चोटी पे कब्जा कर लेते हैं, हमारा बस चलता है, हम दूसरी पहाड़ी कैप्चर कर लेते हैं। मुसलसल लाइन ऑफ कंट्रोल तब्दील होती चली आ रही है पिछले 60 साल। इट इज शो ऑफ पावर, इट इज अ शो ऑफ पावर। जिसका बस चलता है वो करता है।
اور اینڈ یو تھنک اٹس کمپلیٹلی جسٹیفائڈ؟ ٹوٹلی جسٹیفائڈ، اس لیے کہ وہ بھی یہی کر رہے ہیں اور ہم بھی یہی کر رہے ہیں. ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری اوور آل ان گلوبلی دیکھا دنیا جائے میں ہر جگہ ہر قوم یہی کرتی ہے. جس کے پاس طاقت ہوتی ہے وہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کو جا کے قبضہ کر لیتی ہے. ہمارا سر کریک کا سندھ میں سر کریک کا جو مسئلہ ابھی تک انڈیا کے ساتھ ہمارا ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے. جس کے پاس طاقت ہوتی ہے وہ قبضہ کر لیتا ہے، جس کے پاس طاقت ہوتی ہے وہ جا کے اس کو لے لیتا ہے، دوسرے کو نہیں لینے دیتے. دیکھیے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ کشمیر، قائد اعظم کی کشمیر پالیسی کیوں اتنی شدت کے ساتھ قائد اعظم نے طاقت کا استعمال کیا. کشمیر بزور شمشیر وہ لینا چاہتے تھے. کوئی ڈپلومیسی، کوئی ڈائلاگ، کوئی ٹاکس، کوئی سی بی ایمز کانفیڈنس بلڈنگ میجر، نو نانسنس لائک دیٹ. قائد اعظم وینٹ فار دا جگولر ہمسیلف. شہرک کی وہ خود گئے تھے. قائد اعظم کے بعد جو حکومتیں آئیں، دیکھیے لیاقت علی خان کی پاکستان سے محبت اور دوستی اور ان کے خلوص پہ ہم شک نہیں کرتے، مگر ان سے سیاسی غلطی ہوئی. ان کو اس وقت یونائٹڈ نیشنز میں جا کے سیز فائر نہیں کرنا چاہیے تھا. وہ بہت بڑی غلطی ہوئی. اور جب خود انڈیا جا کے بھیک مانگ رہا ہے یو این میں، تو اس کی کمزوری دیکھ لیجئے کہ اگر اس میں طاقت ہوتی تو اس کو یو این میں جانے کی کیا ضرورت تھی. آج وہ پوری طرح قابض ہو چکا ہے کشمیر کے اوپر. وہ تو یو این میں نہیں جاتا. یو این میں تو ہم بھاگتے پھرتے ہیں کسی طرح اس کو لے کر آؤ کہ یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشن کو پورا کریں. اب اس کو کوئی حاجت نہیں ہے. ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے. کشمیر کا فیصلہ جب بھی ہوگا یاد رکھیے گا بزور شمشیر ہوگا. اس کا کوئی اور سولوشن نہیں ہے. وہی سولوشن ہے جو قائد اعظم سولوشن ہے. اینڈ قائد اعظم سولوشن ملٹری سولوشن. قائد اعظم سولوشن از ہائی انٹینسٹی کانفلکٹ، لو انٹینسٹی کانفلکٹ، ڈکلیئرڈ فارن پالیسی اور بزور شمشیر. کیوں؟ کیونکہ پاکستان کی جگولر، پاکستان کے شہرک کشمیر ہے. اور اس حقیقت میں آج تک کوئی تبدیلی نہیں ہوئی. یہ لیسن ہے ہمارے حکمرانوں اور سیاستدانوں کے لیے جو قائد اعظم کو ایک ایسا امیج بنا کے پیش کرتے ہیں کہ جیسے ان میں نعوذ باللہ کوئی فیصلہ کرنے کی کوئی طاقت نہیں تھی، یا وہ کمزور تھا، یا ہر وقت پیس اور محبت اور پیار کی باتیں کرتے تھے. نو، جیسے عرض کیا کہ چیتے کا جگر تھا اس وجود میں. 1948 کی سیز فائر کے بعد کیا ہوا؟ دیکھیے جیسے ہم نے بات کی کہ وہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک تھا وہ سیز فائر. وہ سیز فائر اس سے جو دباؤ انڈیا کے اوپر تھا کشمیر کے حوالے سے وہ ہٹ گیا. اس کو موقع مل گیا کہ وہ اپنے آپ کو ری گروپ کر سکے، ری آرگنائز کر سکے. کیا اس کو سیز فائر کہنا بجائے؟ جی سیز فائر ہے وہ، اس لیے کہ کوئی ہمارا امن کا معاہدہ نہیں ہے اس کے ساتھ. سیز فائر کا مطلب یہ ہے کہ دونوں فوجوں کی انگلیاں اپنے ٹریگرز کے اوپر ہیں، اور جس کو جو موقع ملتا ہے، جب دوسرے کو موقع ملتا ہے وہ ہٹ کرتا ہے. ہم پچھلے 60 سال سے لائن آف کنٹرول پہ لڑ رہے ہیں. ہزاروں ہماری چھوٹی چھوٹی جنگیں ایک ایک پوسٹ کے اوپر ہوئی ہیں. تو کوئی اس میں انلیگل کام نہیں ہے. یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے. چاہے سیاچن ہو، دیکھیے سیاچن میں وہ لوگ داخل ہوئے تھے، کارگل میں ہماری طرف سے مجاہدین گئے. یہ تمام معاملات یہ ایکسپٹڈ ہیں، ریکگنائزڈ ہیں. کارگل کی لڑائی پہلی 99 میں نہیں ہوئی تھی جیسے میں نے آپ کو کہا. کارگل 4 دفعہ ہاتھ بدل چکا ہے ہمارے اور انڈیا کے درمیان. ہمارے اور ان کے درمیان ہاتھ بدل چکا ہے. جس کا زور چلے گا وہ لے لے گا. یہ ان کو بھی پتا ہے اور یہ ہمیں بھی پتا ہے. ایسا ہی ہوتا رہے اور یہ ایسے ہی رہے گا. وہ اس لیے اس طرح رہے گا کہ جب تک کہ یہ معاملہ ریزالو نہیں ہوتا ہے. اور انڈیا پہ کوئی دباؤ نہیں ہے اس کو ریزالو کرنے کے لیے. دباؤ 48 میں تھا. اور بھی موقع آئے تھے جو ہم نے ضائع کیے. اس کو ہم آگے ڈسکس کریں گے کہ ہم نے کشمیر حاصل کرنے کے کتنے قیمتی موقع ضائع کیے ہیں. لیکن اس سے انڈیا کی بالکل ہم ڈسکس کریں گے ان سب چیزوں کو آگے. اس وقت ہوا ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا. ہم آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. 1950 کے بعد پاکستان اور انڈیا کی کیا فارن پالیسیز رہیں؟ دیکھیے یہاں پہ 2 باتیں بڑی دلچسپ ہیں سمجھنے کی. انڈیا کی جو فارن پالیسی انڈین گورنمنٹ نے بنائی، بنیادی طور پر ان کو ایک ہندوستان مل چکا تھا. ان کے پاس ایک آئیڈیالوجی چانکیا اور اشوکا کی موجود تھی. انہوں نے اپنے جھنڈے کو، اپنے نیشنل ایمبلم کو اشوکا سے جوڑ لیا تھا. ترنگا. وہ نظریاتی طور پر ایک ہندو ریاست بن چکے تھے. انڈیا سیکولر ریاست نہیں ہے. ان کا کانسٹیٹیوشن میں لفظ سیکولر لکھا ہوا ہے. جس ملک میں 1 کروڑ مندر ہوں وہ سیکولر نہیں ہوتا. انڈیا اتنا ہی سیکولر ہے جتنا امریکہ ڈیموکریٹک ہے. ڈیموکریسی کے نام پہ جو پوری دنیا میں اس نے فساد اور پیڑا گرک کیا ہوا ہے، اتنا ہی سیکولرزم کے نام پر اقلیتوں کے ساتھ اور دوسرے مذاہب کے ساتھ جو تباہی پھیلائی ہوئی ہے انہوں نے. لہٰذا انڈیا کسی صورت میں بھی نہ سیکولر تھا نہ سیکولر ہے. وہ ہندوتوا یعنی ہندو ایکسٹریمسٹ آئیڈیالوجی، ہندو فیشسٹ آئیڈیالوجی کو فالو کرنے والا اور اس کو ایکسٹینڈ کرنے والا ایک. اور یہ میں نے آپ کو بات کانگریس کی بتائی تھی.